अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व सल्लम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़ बहैसियत अमीर जमात इशाअत तौहीद व सुन्ना आलमिया टोल मुसलमानानु रुणो ता और खुसूसन द जमात इशाअत तौहीद व सुन्ना मरगरो नौजवानानो ज़वानानु ता यो अपील कोम कि कल दासे हालात रागली दी कि पे मुल्क बांधे स आफत और स मुसीबत रागले दे नो पाए कि हमेशा दीनदार खल्को हक परस्त खल्को खपल किरदार अदा करे दे और गई द खल्को मरस्ता और मरगरत्या करे दा। अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह दोरो अगा प जेल के हो तो तातारियानो जुल्मुना शुरू शु। अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह बादशाह ता खत लिखो कि मा द जेल उबासा और ज़ब दे मुकाबला कोम और कि कल मुकाबला हुकम नो खैर दे बिया मा जेल के वाचो। अल्लामा इब्न तैमिया बाहर राउत और आगई मुकाबले उकड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह अगफत मुंदा। पदी वक्त के यौ मसला तो कोरोना वायरस पटोल दुनिया बांधे रागले दा क मुसलमान दे क काफिर दे नोगा टोल पे हेबत दी और तकलीफ बांधी दी। पदे तकलीफ और पदी मुसीबत की हुकूमती इदारे आगई मड़म दी और खपल कोशिश कई और मेहनत कई दे मुदाफ़ात द पार आगई खपल हाल ज़ाले कई वो ज़मंगा हमसे ज़िम्मेदारी जोड़ीगी कि मंगा मुखपल ज़िम्मेदारी सरता और रसो मंगा दुआ कारूना कोले शु आगा ज़मंगा पवस की दी अल्लाह मंगला दागे तौफीक और ताकत राकई और राकड़े दे इंशाअल्लाह ताला और नूर बल्ला राकई यौदा चमंगा पहाड़ ज़िला के दखपल इंतज़ामी सरा राबिताओ सातू द ज़िले अमीर द ज़िले नाज़िम आला औजान सरा यौ मरगर दुआ द मकामी डीसी सरा द एसपी सरा डीपीओ सरा मुलाकातु की या गई ता बजरिया फ़ोन वही चमुंग बस्तासु मरस्ता मरगरत्या कौ अवागिल अखपल रज़ाकार अगतियार कई कसो हम ज़रूरत पैदाश नुचे अगई तास ता इतला कई और तास अगई फ़ौरन खपल रज़ाकार वर कोई खुसूसन ज़मंगा ज़िला सवाबाए और अरसरा नीज़दे ज़िला अटक दे मरगर लपकार दी चिदई जान सर लिस्टून जोड़ की दागा जवानानो दागा नौजवानानो चगई सर खपल खपल मोटरसाइकिल ये दाई लिस्टून तैयार की और जान सर की दी कम यौ यूनियन कौंसल के ज़रूरत राजी दागा यूनियन कौंसल मरगरो तब इतला कई और गई बफ़ौरन जान रसई और खिदमत बा द मकामी इंतज़ामी सर कई मंगलम बकार दी च मंगम दे तजान तैयार को द्वेम खबर अदा चकद अल्लाह अजाबी और के इम्तिहानी नो अजाब और इम्तिहान पाई के अल्लाह तरजो पकार दा च सड़े अल्लाह तरजू की इबादत लजोर वर की ज़िक्र अस्कार लजोर वर की और आगा आमालू की छिपागे बांधे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मंग न रज़ाशी
او الله زمونږ نه دا مصیبت او دا تکلیف لري کی. دا یو عام بلا دا مصیبت دے، خلق په هیبت دے او په تکلیف دی. او مونږ له دا پکار دی چې مونږ د انتظامی ته مسلې جوړې نکو. کاغی جماعت بندئی نو خیر د عبادت په کور کې هم کیږي. وجلو بیوتکم قبلہ، کورونو کې خیر د بعض ټیم کې سړی موضوع کی. کاغی غڼه بندئی نو موږ له پکار دي چې موږ د هغې مرسته او ملګرتیا وکړو. درسونه، اجتماعات یا داسې غڼه ګوره جوړول یا هغې ته تلل، د هغې نه پرهیز وکړو. او حتی الوسه دا کوشش وکړو چې موږ د خپلو کورونو نه بهر نه وځو. ضرورتي مجبوري، هغه خو بیا مجبوري ده چې د نورو امداد، د نورو سره منډه، نو هغه زموږ مجبوري ده، هغه به کوو. زه بیا یو ځل د ضلع ثوابای ملګرو ته خصوصا او د اټک ملګرو ته او نورو ته عموما زه دا پیغام ورکوم چې تاسو د خپل مقامی انتظامی سره خپل پروګرام برابر کوي، سیټ کوي. او د دې نه علاوه زما د اعلان انتظار کوئی کہ کم یو یونین کونسل کے ضرورت راځي او ما ته مقامی ڈی سی اطلاع را کی چې ستاسو ملګري پکار دي، نو چې زه فوراً بیا بیانیه جاری کوم، پیغام جاری کوم او تاسو هغه ځای ته ځان رسوي. دا به ستاسو ډیره مهرباني او الله دې موږ او تاسو او ټول مسلمانان د دې بلا او د دې مصیبت نه په امن باندې وساتي. پښتو کې خو ما ووې، خو بعضې ملګري پښتو باندې نه پوهېږي، د هغوی دپاره زه اردو کې وایم. میں بحیثیت امیر جماعت اشاعت توحید و سنت عالمیہ اپنے رفقا کو خصوصاً اور عام مسلمانوں کو عموماً یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہر ضلع میں، پورے پاکستان میں یا باہر ممالک میں جو ہمارے احباب، جو ہمارے کارکن رہتے ہیں، خصوصاً پاکستان میں ہر ضلع میں اپنے مقامی انتظامیہ کے ساتھ رابطہ رکھیں. اگر ان کو رضاکاروں کی ضرورت ہو تو وہ رضاکار جو نوجوان ہو، جو کام کرنے والے ہو، جو مستعد ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ تیار رہیں اور ہر یونین کونسل اور ہر ضلع میں مقامی انتظامیہ کے ساتھ پورا تعاون کیجیے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی فرمایا تھا، من انصاری اللہ قال الحواریون نحن انصار اللہ. حواریین نے کہا ہم اللہ کی دین میں آپ کے ساتھ تعاون کرنے والے ہیں، نصرت کرنے والے ہیں، ہمارا بھی یہ فرض بنتا ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی اسی وقت میں اپنے دور میں تاتاریوں کا مقابلہ کیا تھا اور بادشاہ کے ساتھ تعاون کیا تھا. ہمیں بھی یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے ساتھ تعاون کریں. خصوصاً ضلع ثوابی کے جتنے بھی نوجوان ساتھی ہیں وہ میرے پیغام کا انتظار کرتے رہے. کسی بھی یونین کونسل میں کسی بھی جگہ پہ ضرورت پڑے اور مقامی ڈی سی نے مجھے اطلاع دی تو انشاءاللہ میں بذریعہ ویڈیو پیغام آپ کو اس جگہ کا تعین، اس جگہ کا بتاؤں گا اور آپ سب بمائے اپنے موٹر سائیکل انشاءاللہ پہنچتے رہیں گے. میں آپ سے پورا امید رکھتا ہوں کہ آپ میرے اس باتوں پہ عمل کریں گے. اور دوسری بات یہ کہ ذکر اذکار اور عبادات کے طرف متوجہ ہو جائیں. اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حافظ و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.